अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन, मैं आपकी खिदमत में डॉक्टर अदनान इलियास आपको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे भाई, आज मैं अपने चैनल पे जो टॉपिक लाया हूँ वो उन औरतों के लिए लाया हूँ जिनकी ट्यूब्स ब्लॉक होती हैं, जिनकी दोनों ट्यूब्स ब्लॉक होती हैं, या एक ट्यूब ब्लॉक होती है या दोनों ट्यूब ब्लॉक होती है, राइट साइड की ट्यूब ब्लॉक होती है या लेफ्ट साइड की होती है, या लेफ्ट की होती है तो राइट की ओपन होती है। तो उन लोगों का, उन औरतों का हमल नहीं ठहर रहा होता। ठीक है, तो ट्यूब ब्लॉकेज का मसला क्या होता है, कैसे होता है? बाज़ औक़ात मेरे पास बहुत सारे ऐसे केसेस हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, हमने मेडिसिन भी दी, अल्लाह पाक ने उनको सेहत याब किया, अल्लाह ताला ने उनको सैब औलाद भी किया। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आज आपको जो टॉपिक बताने जा रहा हूँ उस टॉपिक में ये है कि आजकल जो औरतें हैं ये ट्यूब ब्लॉकेज के मसले में बहुत ज़्यादा उनको इशू आ रहा है और उनका हमल नहीं ठहरता। और बाज़ औक़ात ये होता है कि ट्यूब ब्लॉकेज का पता कैसे चलता है, मैं आज आपको बताऊंगा कैसे पता चलता है। इसका टेस्ट करवाना पड़ता है, इसका आपको वैसे कैसे पता चलेगा, आप इसकी अलामात क्या होती हैं, इसका इलाज क्या होता है और इसकी एहतियात क्या होती है। ठीक है, आज मैं आपको सारा बता देता हूँ। और औरतें जो है मेरी वीडियो को बहुत देखती हैं, तो उनके लिए मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो चीज़ें मैं बताऊँगा उसको नोट कर लें, उनको अपने ज़हन नसील कर लें। अगर आप ठीक होना चाहती हैं, अगर आप सैब औलाद होना चाहती हैं, अगर आपका ये मसला हल रहे तो आप अपने आप पे तवज्जो दें, तो फिर ही जाके आप इस चीज़ को कवर कर पाएंगी। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि जिन औरतों की ट्यूब ब्लॉकेज का मसला होता है, क्या होता है, क्या वजूहात होती है। अब देखें कि जो औरत जवान होती है वो जवानी में या अपने बचपन में, जो जवानी में जो आजकल खुराकें यूज़ करती हैं, अपनी डाइट यूज़ करती हैं, उसकी ख़ास तवज्जो दें। अब देखें कि वो चिप्स वगैरह खाती हैं, ठीक है, आलू के चिप्स खाती हैं, ठीक है, उसके बाद बर्गर, शवारमे, पिज़्ज़े, जिंगर बर्गर, ये वो तो जो भी चीज़ें हैं, फास्ट फूड चीज़ें ज़्यादा खाती हैं और बोतल भी पीती हैं। ठीक है, और चिकन भी खाती हैं, बिरयानी भी खाती हैं। ठीक है, तो मैं आपको बताता हूँ, आप परेशान हो गई होंगी कि डॉक्टर साहब हमारी सारी चीज़ें बंद करने के चक्रों में हैं। तो मैं आपको ये कहता हूँ कि मेरे पास वो केसेस हैं जो 5-5 साल से, 10-10 साल से बे औलाद थे और उनका ये मसला था, ट्यूब ब्लॉकेज का मसला था, उनके बच्चे नहीं हो रहे थे। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, उनको मेडिसिन दी, उनको तरतीब बताई, तो अल्लाह का शुक्र है वो सैब औलाद हो गए। उन्होंने हर तरह से डॉक्टर से दवाई ली, लाहौर से ली, कराची से ली, इस्लामाबाद से ली, आज़ाद कश्मीर तक वो गए, बाहर यूके तक गए, अमेरिका तक गए, फ्रांस तक गए, इटली तक गए। लोग, वो भी लोग हमसे मेडिसिन मंगवाते हैं बाहर के। ठीक है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, काफ़ी अरसे से आप लोगों की खिदमत कर रहा हूँ और काफ़ी अरसे से अल्हम्दुलिल्लाह मेडिसिन हमने तैयार की है, मेडिसिन बनाई है। मेरी जो वीडियो देखते होंगे बहुत पहले लोगों ने देखी होगी, और आज से 2004 से हमारा क्लिनिक स्टार्ट है अल्हम्दुलिल्लाह, तो आज 2021 हो चुका है। इतनी खिदमत करते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, हमसे कम पैसे कोई नहीं लेता। ठीक है, सारे ज़्यादा से ज़्यादा उनकी फ़ीस होती है, उनकी इतनी फीसें होती हैं कि आप हैरान रह जाएंगे। तो मैं आपको बताता हूँ कि ट्यूब ब्लॉकेज में औरतों को जो पहली है, खुराक की तरफ तवज्जो दें, अपनी डाइट का इस्तेमाल करें, अच्छे से अच्छा नाश्ता करें, घर में नाश्ता करें, अपना पराठा खाएं या चपाती खाएं, घर में खाएं, अच्छे आमलेट खाएं। ठीक है, अच्छे से अच्छा नाश्ता करें। ठीक है, उसके बाद दोपहर को खाना खाएं, रात को खाना कम खाएं। ठीक है, तो आप अपने घर की तरफ तवज्जो देंगे, घर में खाना खाएंगे। अब ट्यूब ब्लॉकेज, जिस औरतों को पीरियड्स, जिन औरतों को माहवारी जो है हर महीने टाइम पे नहीं आती, उनको महीने, 2-2 महीने गुजर जाते हैं, 3-3 महीने गुजर जाते हैं, फिर जाके पीरियड्स आते हैं, मेंसेस आते हैं, ब्लीडिंग शुरू होती है। ठीक है, तो उस औरतों में भी ट्यूब ब्लॉकेज का मसला बन सकता है। ठीक है, और जिन औरतों को बहुत ज़्यादा लिकोरिया रहता हो, उन औरतों को भी ये मसला बन सकता है। और जिस औरत को पहले टाइफाइड हुआ हो, उसको भी ये मसला बन सकता है। किसी औरत को पहले टीबी हुई हो, टीबी, ठीक है, उस औरत को भी ये मसला बन सकता है। ठीक है, और जिस औरत को दमा हो, दमकशी जैसे दमा होता है, उसको भी ये मसला बन सकता है। ठीक है, और उनमें से इन मसला बन सकता है, मसला नहीं भी बन सकता। ये नहीं कि मैं कह रहा हूँ कि 100% ही यही मसले होते हैं। बाज़ औक़ात ये मसले ना होने की वजह से किसी के बच्चे होते हैं, मतलब पहली प्रेगनेंसी हुई है, उनकी नॉर्मल डिलीवरी हुई है, ठीक है, उसके बाद 8 साल हो गए, 10 साल हो गए, फिर एक बच्चा और बच्चा नहीं हुआ। ठीक है, उसमें भी ट्यूब ब्लॉकेज ये होती है कि जब नॉर्मल डिलीवरी होती है तो उसमें भी कोई ना कोई चीज़ रुक जाती है, सफाई नहीं होती, जो ट्यूब ब्लॉक हो जाती है। अब ट्यूब ब्लॉकेज का एक तो ये होता है कि अगर खुदा ना खासा जो ट्यूब ब्लॉक हो, किसी की ट्यूब में ऐसे गांठ होती है, गांठ जैसे गांठ हम नहीं बांधते, किसी चीज़ को गांठ बांधते हैं, तो वो गांठ बांधी हुई होती है। ठीक है, किसी की ट्यूब ये होती है कि उसमें फ्लूइड आ जाता है, उसमें थोड़ा सा चर्बी टाइप होता है, फ्लूइड टाइप होता है, वो जम जाता है, वो जमता जमता
بہت زیادہ سٹرونگ ہو جاتا ہے، بہت زیادہ سخت ہو جاتا ہے، جو اندر سے ٹیوب بلا کر دیتا ہے، اس سے ٹیوب جو ہے انڈا باہر نہیں آتا، جس سے حمل نہیں ٹھہرتا۔ تو ان تمام چیزوں کے لیے ہمارے پاس جو میڈیسن تھی، لوگ تو اس کو ٹیوب کھلوانے کے لیے ٹیوب بلا کے، جب ان کی ٹیوب ٹیسٹ ہوتا ہے، ٹیوب ٹیسٹ کیا جاتا ہے، ٹیوب ٹیسٹ میں پتہ چلتا ہے کہ آپ کی ٹیوب کھلی ہوئی ہے یا بند ہے، ٹھیک ہے، دونوں کھلی ہے یا دونوں بند ہے، یا ایک کھلی ہوئی ایک بند ہے، ٹھیک ہے۔ تو بعض اوقات ٹیوب جو ہوتی ہے، بعض اوقات حمل جو ہے مسکریج ہونے کی وجہ سے ٹیوب بلاک ہو جاتی ہے، ان کا جو ہے نا وہ ٹیوب ڈیمیج بھی ہو جاتی ہے، بعض اوقات حمل جو ہے وہ ٹیوب میں آ کے ٹھہر جاتا ہے، اس سے بھی ٹیوب پھٹ جاتی ہے۔ تو ٹیوب بلاکیج جو ہے یہ بہت سی وجوہات ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور الحمدللہ ہم نے جو کیس سولو کیے ہیں وہ یہ تھے کہ کسی کی ٹیوب بلاک تھی جس میں فلوڈ آ جاتا ہے، رکاوٹ ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، ان میں جو خون جم جاتا ہے، یا ایسے ذرات جمتے ہیں جو خون بلڈ جو ہے نا وہ چلتا نہیں ہے اور ٹیوب بلاک ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور ایسے تھے کہ جن کے مطلب ٹیوب بلاک کے تھے، ان کو ڈاکٹر نے ٹیسٹ ٹیوب بیبی کا کہا ہوا تھا کہ ٹیسٹ ٹیوب بیبی کے علاوہ کوئی بچہ نہیں ہو سکتا۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، ہم نے میڈیسن بنا کر دی، 2 سے 2.5 مہینے میں ماشاءاللہ مسئلہ سولو ہوا، ٹیوب بغیر اپریٹ کے میڈیسن سے ماشاءاللہ ٹیوب کھل گئی۔ ہم 3 قسم کی ٹیبلٹ بنا کر دیتے ہیں، 7 ڈراپ بنا کر دیتے ہیں، کچھ پڑیاں بنا کر دیتے ہیں، وہ ہم استعمال کرواتے ہیں۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، ماشاءاللہ عورتوں کی ٹیوب کھل جاتی ہے بغیر اپریٹ کے، ٹھیک ہے۔ اور الحمدللہ وہ بغیر اپریٹ کے ٹیوب بھی کھلتی ہے، اور الحمدللہ جب 1 مہینے کی میڈیسن بھیجتے ہیں وہ بذریعہ پارسل کے تھرو، جیسے میں نے پہلے بتایا ہوا ہے کہ ہماری میڈیسن الحمدللہ بذریعہ پارسل لوگ باہر ملک تک منگواتے ہیں، یو کے، امریکہ، فرانس، اٹلی، پاکستان کے ہر شہر میں، لاہور، کراچی، اسلام آباد، آزاد کشمیر، ٹھیک ہے، ڈیرہ غازی خان، مظفر گڑھ، ملتان اور میاں والی، یہ مختلف شہروں میں لوگ منگواتے ہیں۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، ان کو فائدہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ نے جب اللہ نے چیز لکھی ہوتی ہے، ماشاءاللہ دعاؤں سے تقدیر بدل جاتی ہے، علاج سنت ہے، اللہ پاک شفا دیتا ہے، اللہ تعالیٰ صحب اولاد کرتا ہے۔ تو الحمدللہ ہمارے پاس وہ کیسز تھے جو بالکل تھکے ہوئے تھے، ہر طرح سے ہر ڈاکٹر سے دوائی لے لے کے تھک چکے تھے، وہ ہمارے پاس آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کیونکہ پہلے جو پیشنٹ ہوتے ہیں وہ اپنے آپ کو کوئی چیز سمجھتے ہیں، وہ اپنے آپ کو بڑے بڑے ڈاکٹروں کے پاس لے جاتے ہیں، ٹیسٹ کرواتے ہیں، بڑے بڑے ڈاکٹر سے جب ان کا علاج نہیں ہوتا تھک جاتے ہیں، جب گھر میں ناچاکی ہوتی ہے، ساس سسر لڑتے ہیں، نندیں لڑتی ہیں کہ آپ کو اولاد نہیں ہو رہی، ہسبینڈ لڑتا ہے اولاد نہیں ہو رہی تو اور شادی کر لو، جب وہ پریشان ہو جاتی ہیں تو پھر وہ ڈاکٹر نان کو یاد کرتی ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ہمیں دوائی بنا کر دیں۔ اور اللہ کا شکر ہے، جب میڈیسن بنا کر دیتے ہیں اللہ پاک صحب اولاد کرتا ہے، اللہ پاک شفا دیتا ہے۔ اور دعا گو بھی ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب بہنوں کو صحب اولاد کرے، جو بے اولاد ہیں، جو شادی شدہ ہیں، بے اولاد ہیں، اولاد کے لیے ترس رہے ہیں، بیٹا ہو یا بیٹی ہو، اللہ تعالیٰ ان کو صحب اولاد کرے، آمین، ٹھیک ہے۔ اور میری بات غور سے سن لیا ہوگی آپ نے، سب سے پہلے اچھی خوراک رکھنی ہے، اچھی آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے۔ اور جو موٹاپا، کسی کو موٹاپا بہت زیادہ ہو جاتا ہے، کسی کو پیریڈ ڈسٹرب ہوتے ہیں تو ان کے چہرے پہ داڑھی آنا شروع ہو جاتی ہے، یہ تمام چیزیں جو ہے نا بہت زیادہ اس میں حائل ہوتی ہیں، بہت زیادہ نقصان دیتی ہیں۔ تو آپ اپنا خیال رکھیے، ٹینشن مت لیا کریں، ٹینشن کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، ڈپریشن کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، اور اگر بہت زیادہ پریشر ہو، بہت زیادہ FSH لیول، LH لیول جو ہے وہ ہائی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں بھی یہ مسئلہ بنتا ہے۔ تو عورت کے مسائل جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں، تو اس کو پولیسسٹ اور بھی کا مسئلہ ہو جاتا ہے، ان کو پانی کی تھیلیوں کا مسئلہ ہو جاتا ہے، فیبرٹس کا مسئلہ ہو جاتا ہے، رسولیوں کا مسئلہ ہو جاتا ہے، عورتوں کے مسائل بہت زیادہ ہوتے ہیں، وہ الٹراساؤنڈ میں بھی آ جاتے ہیں، ٹیسٹ کروانے سے بھی آ جاتے ہیں۔ جب ہم ان کو ڈیٹیل لیتے ہیں تو الحمدللہ ہم ان سے پیریڈس میں جو ان کے رپورٹیں ہوتی ہیں وہ بھی واٹس ایپ منگوا لیتے ہیں، جو رپورٹیں نہیں کی ہوئی ہوتی، جو کہنے والی ہوتی ہیں وہ بھی ہم رپورٹیں کرواتے ہیں۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، ماشاءاللہ میڈیسن بنا کر دیتے ہیں، اللہ پاک شفا دیتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو نیچے واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے 0306 43 76 366، اس نمبر پہ واٹس ایپ پہ آپ میسج کر سکتے ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ اپنا مسئلہ سنیں گے، واٹس ایپ پہ وائس میسج کر دیجیے گا اور آپ کو جواب بھی دے دیں گے، ٹھیک ہے۔ اللہ نگہبان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔